दोस्तों संध्या रिपोर्शन के चैनल पे आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आइए हम एक मौलवी जी का बयान सुनते हैं और आपको इस बयान से क्या समझ आता है आज आप खुद कमेंट करके बताइएगा। हम लोग आज कुछ नहीं बोलेंगे, आज हम वीडियो देखते हैं एंड तक और लास्ट में कमेंट आप करिएगा। सबअ समावातिन तिबाका, वो अल्लाह है जिसने तह बर तह 7 आसमान बनाए। मा तरा फी खल्क़िर रहमान मिन तफावुत, तुम रहमान की इस तख्लीक में कोई खलल नहीं ढूंढ सकते। परफेक्ट तख्लीक है ये। परफेक्ट इस एतबार से है कि आप अगर कहेंगे इससे ये बेहतर हो सकती थी। एक तो वो है जो डेस्टिनी अल्लाह ने मुकर्रर की है, उस लिहाज से तो दुनिया की हर चीज इम्परफेक्ट है कि मौत आ जाती है। एक ये है कि अल्लाह ताला ने उसके लिए जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस तय किया है उसके अंदर वो परफेक्ट है। यही वजह कि आप देखेंगे कि कभी किसी साइंटिस्ट ने ये नहीं कहा होगा कि ये जो मगरमच्छ है ना जी, इसमें यूं नहीं यूं सिस्टम होता तो वो ज्यादा बेहतर होता। हमेशा जितने उसके सिस्टम है उसको डिस्कस करेंगे कि इसमें सिस्टम ये इसलिए रखा गया, अगर ये ना होता तो ये हो जाता, ये होता तो ये हो जाता। तो अल्टीमेटली वो क्या डिसाइड करते हैं कि ये परफेक्ट है। चाहे वो उसको एवोल्यूशन के जरिए कह रहे हो, गॉड को बीच में से निकाल भी दें, डिसाइड यही करते हैं परफेक्ट है। जितने गिवन सर्कमस्टेंस, वो जो कमजोरी है वो तो है ना जी, मौत वाली कमजोरी, बीमारी वाली कमजोरी, वो अपनी जगह। जो बनाया है उसको हालात वाकयात के मुताबिक परफेक्ट। बर्फानी रीछ बनाया ना तो सर उसको खाल दी है ऐसी कि वो सर्दी के गैस अपना बचाव कर सके। अच्छा, आपको पता है कि जो समुंदर, ये हमारे समुंदर तो गर्म समुंदर है, जो ठंडे समुंदर है जैसे अटलांटिक है, उसके अंदर भी मछलियां जिंदा रहती हैं क्योंकि बर्फ से ऊपर जमती है, नीचे 4 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर रहता है। वरना अगर ये बर्फ नीचे तक जम जाए तो मर जाए सारी मछलियां। तो अल्लाह ताला ने उस निजाम को किस तरीके से बैलेंस किया हुआ है, हर चीज बैलेंस की हुई है, लेकिन वो बैलेंस अपनी कमजोरियों के साथ है। यानी ये कोई नहीं हो सकता कि कोई मछली अपने आप को पानी से आजाद कर ले, या कोई जानदार जो जमीन के ऊपर है वो ऑक्सीजन से अपने आप को आजाद कर ले, ये उसके अंदर कमजोरी है। खुदा की जिंदगी के लिए ऑक्सीजन जरूरत नहीं है तो खुदा की कमजोरी नहीं है। हमारे लिए ऑक्सीजन जरूरत है, हम 3 मिनट से ज्यादा अपना सांस नहीं रोक सकते, ये कमजोरी है सारी। बहरहाल अल्लाह ताला हमारा जितनी मखलूक तुम्हें नजर आ रही है ना, उसमें तुम कोई ऐब इस हवाले से तलाश करो कि जो उसको गिवन सर्कमस्टांसेस दिए ना उससे बेहतर कोई मामला हो सकता था। यानी कोई शख्स ये कहे कि इंसान का ये नाक इधर की बजाय इधर होता तो बहुत खूबसूरत लगता, या ये 2 आंखों की बजाय 1 आंख इधर होती तो बड़ी खूबसूरत लगती। कोई इस तरह का ऐब निकाल के बताओ, नॉट एट ऑल। अल्लाह अकबर। फर्जिल बसर, फिर निगाह उठा के देख, हल तरा मिन फुतूर, तुझे कोई रखना दिखाई देता है इस परफेक्शन के अंदर। सुम्मा रजिल बसर कररतैन यनक़लिब इलैकल बसरु खासिअन व हुवा हसीर, बार बार निगाह उठा के देखता रह, तेरी निगाह नाकाम होकर तेरी ही तरफ लौट आएगी इस हाल में कि थकी मांदी होगी। तुझे अल्लाह की मखलूक के अंदर कोई ऐब नजर इस हवाले से नजर नहीं आएगा। उन गिवन सर्कमस्टांसेस के साथ जो ऐब अटैच है वो तो अटैच है। जो बना दिया ना इंसान को कि उसके मैदे का निजाम, उसके दिल का निजाम, इससे परफेक्ट कोई सोच नहीं सकता। नबातात का हो जाए, इस तरीके से गैलेक्सीज का हो जाए, इससे बेहतर कोई सोच नहीं सकता। सर अल्लाह अगर तारुफ हो तो इंसान शिर्क कर सकता है। और 6 फुट का बुजुर्ग, उस बेचारे की क्या औकात है जो अपना पेशाब ना रोक सकता हो, अपने दिल को ना रोक सकता हो, अपने आप को नींद से आजाद ना कर सकता हो, अपने आप को भूख से आजाद ना कर सकता हो। वो अल्लाह के साथ उसको कोई शरीक ठहराता अगर खुदा का तारुफ हो जाता? नॉट एट ऑल। बदीउस समावाति वल अर्द, वो मुजिद है, इन्वेंटर है आसमानों और जमीन का। ये अल बदीउस समावाति वल अर्द, जमीन और आसमान को बगैर किसी नक्शे के पैदा करना, क्रिएशन एक्स नहीलो, अदम महज से वजूद बख्शना, ये सिर्फ अल्लाह की क्वालिटी है। खालिक इंसान भी है। इंसान इस एतबार से खालिक है कि वो लकड़ी को काट के मेज और कुर्सी बना लेता है, लेकिन लकड़ी इंसान नहीं बना सकता। वो बीज अल्लाह का बनाया हुआ, उसमें से दरख्त निकले। अल्लाह कहता है कि मैं वो क्रिएटर हूं जो बगैर किसी और चीज के क्रिएट कर देता हूं।
جب کوئی چیز ایگزسٹ ہی نہیں کر رہی ہوتی. تو اللہ خالق بھی ہے اور بدیع بھی ہے. خالق تو ہے مٹی سے انسان بنا دیا, بدیع یہ ہے کہ مٹی ایگزسٹ ہی نہیں کرتی تھی, مٹی بنا دی. سر یہ ہے کوالٹی. انسان جتنی کر رہا ہے نا کریشنز, وہ یونیورس میں موجود چیزوں کو یوز کر کے کر رہا ہے. اللہ جو کریشن کر رہا ہے نا, وہ چیزیں بھی خود کریٹ کر رہا ہے. ایسی کہتے ہیں کریشن ایکس نہیں لو, عدم محض سے وجود بخشنا. چیز ایگزسٹ نہیں کرتی تھی اور اس کے لیے اس کو کوئی زیادہ ایفرٹ پٹ نہیں کرنی پڑتی. وَإِذَا قَضَى أَمْرًا, جب کبھی وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے نا کہ ہو جائے, فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ, بس اس نے یہ کہنا ہوتا ہے کہ ہو جا تو ہو جاتا ہے. اچھا, یہ جو اس کے یہ کہنے سے کہ ہو جا تو ہو جاتا ہے, اس کا ٹائم پیریڈ بھی وہ خود ڈیفائن کرتا ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا. وہ چاہے تو فوراً ہو جائے اور چاہے تو وہ عمل فوراً سٹارٹ ہو, اس کا انجام کچھ عرصے بعد. جیسے اس نے ساری چیزوں کو اس کے ساتھ جوڑا ہے. مثلا انسان کی جو کریشن ہے مرد و عورت کے ازدواجی تعلق سے, یہ ایک دن میں بھی ہو سکتی تھی, ایک سیکنڈ میں بھی ہو سکتی تھی. اس کے لیے 9 منتھ کا پیریڈ رکھتی ہے. ہاتھی کا جو بچہ ہے اس کی پیدائش کے لیے آلموسٹ 22 مہینے لگتے ہیں, 22 مہینے. اور چوزے سے انڈا نکلتے ہوئے 21 ڈیز. اور خرگوش کا بچہ ہر مہینے وہ بچے دیتا ہے. اچھا, کوئی کہ جی فورن, سر فورن بھی آئے کرونا وائرس. بیکٹیریا سیکنڈز میں ملٹیپلائی ہوتے ہیں, سیکنڈز میں نہیں, سیکنڈز کے 1000ویں حصے میں اتنی وہ ریپروڈیوس کرتے چلے جاتے ہیں اپنے آپ. یہ بیکٹیریا, ایک بیکٹیریا ہوتا ہے نا, تو اس کو 1000 بیکٹیریا بنانے میں 1000 دن نہیں چاہیے, 1000 منٹ بھی نہیں چاہیے, 1000 سیکنڈ بھی نہیں چاہیے. یہ بھی اللہ نے دنیا میں رکھی ہوئی ہے چیز, کہ یہ نہ سمجھنا کہ اللہ کو کون فیکون کرنے میں کوئی پرابلم ہے, فوراً کرنے میں نہیں. یہ اس نے جو پسند کیا, جو ٹائم پیریڈ کسی کے لیے مقرر. ہیلو دوستو, تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک, سبسکرائب اینڈ کامنٹ کر کے جائیے گا دوستو. تو میرے حساب سے آپ کو تھوڑا بہت تو سمجھ آیا ہوگا. اللہ جوان ایک ہی اللہ ہے, اور دوسری بات بھگوان ایک ہی, اور تیسری بات یہ کہ ہم صحیح میں اپنی سانس 3 منٹ سے زیادہ نہیں روک سکتے. پہلی بات جو اس ویڈیو میں تھی. دوسری بات, کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہم نہیں کر سکتے چاہ کے بھی. تو اللہ نے ہر چیز ایک ڈھانچے میں بنایا ہے, ایک سوروپ جو دیا ہے نا, وہ ہمیں اچھا لگتا ہے. اب انسان کو بنایا ہے, اتنا اچھا لگتا ہے. انسان سب سے اچھا چیز انسانی ہے اس دھرتی پہ, اتنا اچھا لگتا ہے. اگر بھگوان الٹے طریقے سے بنایا, ناک اگر اس طرف دے دیتے تو کیا اچھا لگتا؟ خود ہی سوچ کے دیکھو, خود ہی بیکار لگتا. یعنی کہ بھگوان کی سوچ دیکھو کتنی اونچی ہے کہ اس نے چیز ہی ایسا بنایا کہ آدمی کو اچھا لگے, آدمی کو بیکار نہ لگے. ناک یہاں, یہ سب ایسے جگہ دی ہے کہ بالکل صحیح جگہ دی ہے. اگر ٹانگ یہاں دے دیتا ہاتھ کے پاس اور ہاتھ نیچے دے دیتا, ایسے چلتے اور ٹانگ ایسے کرتے تو کیسا لگتا؟ ناک یہاں دے دیتے, یا آنکھ ایک اور بیچ میں ماتھے کے اوپر دے دیتے یہاں پہ, تو کیسا لگتا؟ بھدا سا لگتا ہے نا دیکھنے میں. لیکن دیا ہی ایسا ہے, بھگوان نے سوچ ہی ایسی کر کے دے دی ہے کہ مطلب ان کی سوچ انسانوں کے ہر چیز سے اوپر ہے. تو اسی لیے بھگوان کو بھگوان کہا جاتا ہے. ہم سوچتے ہیں حد تک, وہ سوچتے ہیں اس سے الگ. حد جہاں ختم ہوتی ہے, اور حد کی حد جہاں سے ختم ہوتی ہے, مطلب ایسا چیز سوچا ہے انہوں نے نا کہ آگے جا کے انسان کو خود پسند آنا ہی آنا ہے. ہم ہی بناتے نا کوئی مورتی, اسٹارٹنگ میں ہم کو کچھ نہیں پتا ہوتا, تو ناک کدھر بناتے ہیں, آنکھ کدھر بنا, ہمیں کیا بنانے سے مطلب تھا. لیکن بھگوان نے بنائی ایسا چیز کہ انسان کو خود اپنا شریر اپنے آپ ہی پسند ہے. تو دوستو اوکے, اگر کوئی ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک, سبسکرائب, کامنٹ کیجیے گا, اور باقی کامنٹ آپ کر کے بتائیے گا کہ آپ نے کیا سمجھا اور سیکھا اس ویڈیو سے. تو دوستو ہم لوگ سنڈے کو لائیو بھی آئیں گے, اور لائیو میں اب ہم کریں گے سیشن نمبر 1, 1 2 3 پارٹ 1 پارٹ 2 پارٹ 3 بنائیں گے, اور ہر ویڈیو پہ چرچا کریں گے. یہ پہلے دن جب لائیو آئیں گے پہلی ویڈیو پہ چرچا ہوگا. آپ جب دیکھ رہے ہیں تو اس چرچا میں آپ بھی شامل ہونا, اور جب آپ حساب کامنٹ کے تھرو ہم لوگ لیں گے کیا چلتا ہے. اوکے دوستو, بائے.